मैं अक्सर सोचता था कि लोग पानी पर घर कैसे बनाते होंगे, और जहाँ कोई सड़क ही नहीं, सिर्फ पानी ही पानी है, वहाँ लोग कैसे रह लेते होंगे। और जब वो लोग कश्ती पर सवार होकर पानी के रास्ते अपने अपने घरों को रवाना होते होंगे, तो पानी क्यों करना उनके साथ चला आता होगा। ऐसी ढेर सारी सोचों के साथ मैं वेनिस शहर में दाखिल हुआ। ऊपर नीला आसमां, नीचे नीला सरसब्ज पानी। वेनिस मेरी सोच से भी कहीं ज्यादा हसीन निकला। इस शहर की खूबसूरती को देखते ही मैं पहली ही नजर में इस शहर के हुस्न का दीवाना हो गया। मैं अक्सर हमारे यहाँ पाकिस्तान में बारिशों और सैलाबों में इमारतों और घरों को बारिश के पानी में डूबा हुआ तो देख चुका था, मगर आज यहाँ समुद्री खाड़ी के बीचों बीच वेनिस शहर की इमारतों और घरों को पानी में डूबा हुआ मैं पहली बार देख रहा था। वेनिस इटली का एक जादुई शहर है। इसे पानियों का शहर, पुलों का शहर, नहरों का शहर, तैरता हुआ शहर, नकाबों का शहर, रोशनियों का शहर और एड्रियाटिक की मलिका के नामों से भी जाना जाता है। लेकिन अगर इसको डूबता हुआ शहर के नाम से भी पुकारा जाए तो गलत नहीं होगा। वेनिस दुनियाई सियाहत के माथे का झूमर है। दुनिया का शायद ही कोई इंसान ऐसा हो जो पानियों पर आबाद इस शहर में अपनी जिंदगी के चंद लम्हात न जीना चाहता हो। दुनिया इस शहर की खूबसूरती और नरालेपन की गवाह है। यही वजह है कि यहाँ दुनिया के खूबसूरत तरीन शहरों में रहने वाले भी बड़ी तादाद में आते हैं। वेनिस दुनिया के उन शहरों जैसा बिल्कुल भी नहीं है जहाँ तेज रफ्तार कारें सड़कों पर दौड़ती रहती हैं। यहाँ सड़कों की जगह बहुत बड़ी तादाद में नहरें हैं और गाड़ियों की जगह बहुत बड़ी तादाद में गोंडोला कश्तियाँ और वाटर बसें हैं जो वेनिस के पानियों पर राज करती हैं और मकामी लोगों की आमदनी का एक बहुत बड़ा जरिया भी हैं। गोंडोला इस नहरों के शहर की एक किस्म की कश्तियां हैं जो कभी यहाँ ट्रांसपोर्ट का अहम जरिया थीं, मगर अब ये तिलिस्माती शहर की सबसे पुरकशिश तफरीह हैं। इन रंग बिरंगी कश्तियों के जरिए ही यहाँ आने वाले सयाह ग्रैंड कनाल और वेनिस की दूसरी नहरों की सैर से लुत्फ अंदोज होते हैं। कश्ती की सैर ही दरअसल वेनिस की सैर है। मैं भी इस तारीखी शहर की सैर के लिए एक कश्ती में सवार हो गया। मैं जिस कश्ती में बैठा था उसमें 8 से 10 अफराद के बैठने की गुंजाइश थी। कश्ती वाला वेनिस शहर का ही रहने वाला था। वो अंग्रेजी जुबान से इतना ही वाकिफ था जितना कि मैं इटालियन जुबान से। मैंने उसे कहा, जब सैन मार्को आए तो मुझे बता देना, जिसकी उसे किसी न किसी अंदाज में समझ आ ही गई। वो कश्ती चलाता रहा और मैं पानियों में बनी हुई वेनिस की इमारतों को बड़े गौर से देखता रहा। थोड़ी ही देर में कश्ती वाले ने सैन मार्को की तरफ इशारा किया और मुझे मौका दिया कि मैं सैन मार्को की कुछ तस्वीरें खींच सकूं। कश्ती के सफ़र के दौरान वो कुछ इमारतों की तरफ इशारा करता और मैं अंदाजे से कोई अहम इमारत समझकर तस्वीर खींच लेता। वेनिस के बारे में कुछ दिलचस्प हक़ाइक़ भी आपको बताता चलूं कि अक्सर लोग ये बात नहीं जानते कि वेनिस तकरीबन 115 छोटे बड़े जज़ायर पर मुश्तमिल है। यहाँ पैदल चलने वालों के लिए तकरीबन 400 से ज्यादा पुल भी मौजूद हैं। इस शहर में बड़ी खूबसूरत नहरें भी हैं जिनकी तादाद तकरीबन 150 के करीब है। इस शहर में तकरीबन 400 से कुछ ज्यादा गोंडोलियर्स भी हैं। गोंडोलियर्स यहाँ गोंडोला कश्तियाँ चलाने वालों को कहा जाता है। एक अंदाजे के मुताबिक 15 मिलियन से ज्यादा लोग वेनिस शहर में सैरो तफरीह के लिए हर साल आते हैं। ये शहर अपने आर्किटेक्चर और आर्ट की वजह से भी बेहद मकबूल है। यहाँ तकरीबन 450 से ज्यादा महल हैं और कई अहम इमारतें भी मौजूद हैं जिनका तर्ज तमीर भी बड़ा शानदार है। आपने डूबती हुई कश्तियों और बहरी जहाजों के बारे में तो सुना होगा, पर यह बात जानकर आप हैरान होंगे कि वेनिस भी आहिस्ता आहिस्ता डूबता जा रहा है। वेनिस हर साल 1 से 2 मिलीमीटर की शरह से डूब रहा है। कश्ती वाला मुझे वेनिस की गलियों की सैर करवाता रहा और मैं उन गलियों में बने हुए मकानात और उनकी खिड़कियों पर सजे हुए फूलों को देखता रहा और उनकी बेहतरीन तस्वीरें लेने की कोशिश करता रहा। ये गलियां कश्तियों और सयाहों से भरी हुई थीं। वेनिस की बात हो रही हो और यहाँ की ग्रैंड कनाल पर बात ना की जाए तो बात अधूरी रहती है। ग्रैंड कनाल अपने नाम से ही बताती है कि ये वेनिस की बड़ी नहर है। वेनिस की 65% ट्रैफिक इसी नहर से गुजरती है। ये इस बात का सबूत है कि वेनिस शहर के लिए इस नहर की कितनी अहमियत है। इस नहर से कई छोटी और बड़ी नहरें भी निकलती हैं। ग्रैंड कनाल 170 से ज्यादा इमारतों का घर भी है जिसमें कई रेस्टोरेंट्स
ہوٹل اور تفریحی مقامات شامل ہیں۔ وینس شہر میں کشتیوں کی ریس بھی ہوتی ہے۔ اگر آپ اس شہر میں خزاں کے موسم میں آئیں تو کشتیوں کی ریس دیکھنا مت بھولیں۔ اس ریس کا نام ریگاٹا سٹوریکا بوٹ ریس ہے۔ یہ ریس ہر سال ستمبر کی پہلی اتوار کو ہوتی ہے۔ اس دن 120 سے زیادہ سجائی ہوئی گنڈولا اور چھوٹی کشتیوں کی گرینڈ کینال پر پریڈ بھی دیکھی جا سکتی ہے، جن میں موجود لوگوں نے 16ویں صدی کے طرز کے لباس زیب تن کیے ہوتے ہیں۔ موسم گرما اپنے عروج پر تھا۔ سورج کی کرنیں ہماری کشتی کا مسلسل پیچھا کرتی رہیں، مگر جب ہماری کشتی وینس کے مکانات کے قریب سے گزرتی تو ان مکانات کا سایہ ہماری کشتی کو اپنی آغوش میں لے لیتا۔ یوں مجھے وینس شہر کی چمکتی ہوئی دھوپ اور سرمئی چھاؤں نے بڑا ہی متاثر کیا۔ لوگ محبت بھرے اس شہر میں اپنے پیاروں کے ساتھ آئے ہوئے تھے، جو اپنی زندگی کے لمحوں کو یادگار بنا رہے تھے۔ ان کے چہروں پر اطمینان تھا اور لبوں پر مسکراہٹیں تھیں، جیسے ہر کسی کو اپنی کوئی من پسند چیز مل گئی ہو۔ لوگوں کی اکثریت اپنی مصروف زندگی کو پیچھے چھوڑ کر یہاں آتی ہے۔ ان کے پاس یہاں نہ کوئی دفتر ہوتا ہے اور نہ ہی کسی اور کام کی فکر۔ یہاں ان کے پاس اگر کچھ ہوتا ہے تو وہ ہے بے فکری، عجیب سی خوشی اور سکون۔ شاید اسی لیے ایسی جگہوں پر لوگوں کے چہرے کسی بھی مصروف شہر کے لوگوں سے مختلف محسوس کیے جا سکتے ہیں۔ کسی طرف کشتی میں لدا گروسری کا سامان جا رہا تھا، کہیں ہوٹل کی بوتلوں کے کریٹ ڈھوئے جا رہے تھے، کہیں کوئی نو بیاہتا جوڑا اپنی شادی کو یادگار بنانے آیا تھا، اور کہیں پولیس کی کشتیاں، کارپوریشن کی صفائی کرنے والی کشتیاں۔ غرض یہ کہ شہر کا ہر رنگ کشتیوں میں نظر آ رہا تھا۔ میں کشتی کی مدد سے شہر کا ایک پورا چکر لگانے میں کامیاب ہو چکا تھا اور بہت ساری خوبصورت تصویریں بھی اپنے کیمرے میں محفوظ کر چکا تھا۔ وینس کا درجہ حرارت 30 ڈگری سینٹی گریڈ کے قریب تھا۔ وینس بھی کیا ہی جادو کی نگری ہے۔ آسمان پر دیکھو تو سورج نظر آتا ہے، زمین پر دیکھو تو بھی وینس کی نہروں میں سورج چمکتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ پانی کے سینے پر تیرتا ہوا وینس کسی خواب کا منظر دے رہا تھا۔ کشتی کی سیر کے بعد میں ایک آبی بس میں سوار ہو کر اپنے ہوٹل کی جانب روانہ ہو گیا۔ اس پبلک ٹرانسپورٹ کا یومیہ لامحدود ٹکٹ 20 یورو کے لگ بھگ تھا، اور سروس کے اعتبار سے یہ سروس شہر کے ہر حصے تک آپ کو لے جا سکتی ہے۔ آبی بس میں بیٹھ کر ذہن میں یہ منصوبہ بنا کہ شہر دیکھنے کے لیے پبلک ٹرانسپورٹ کا سہارا لینے کا خیال بھی کچھ برا نہیں۔ وینس میں جس ہوٹل میں میں ٹھہرا ہوا تھا اس میں ایئر کنڈیشن کی سہولت نہیں تھی، البتہ پاکستانی انداز کا ایک پیڈسٹل فین موجود تھا جو یہاں کے حبس اور گرمی کے لیے ناکافی تھا۔ کمرے کے حالات دیکھتے ہوئے میں وہاں تھوڑی دیر رکنے کے بعد واپس شہر کے اس کنارے کی طرف چل پڑا جس کنارے پر میرا ہوٹل تھا۔ اس کنارے پر موجود ریسٹورنٹس پر سیاحوں کا خوب رش تھا۔ ایسے میں بھی ایک ہوٹل کا مہمان بن گیا، جہاں میں نے سبزی والے پیزے کا آرڈر دیا۔ جب بل دینے کی باری آئی تو پتہ چلا کہ ہر گاہک سے ریسٹورنٹ پر بیٹھ کر کھانا کھانے کے اضافی 3 سے 4 یورو وصول کیے جاتے ہیں۔ 8 یورو کا پیزا اور 8 یورو اضافی۔ کچھ نا انصافی سی محسوس ہوئی، جیسے دنیا میں نوسر باز آپ سے کسی نہ کسی بہانے سے رقم بٹور لیتے ہیں۔ سورج دن بھر فلک پر اپنا چہرہ دکھانے کے بعد نہ جانے وینس کے نظاروں سے کہاں غائب ہو گیا، اور رات وینس کے آسمان پر اتر آئی اور میں پھر سے اپنے ہوٹل کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ ہوٹل کے کمرے کی کھڑکی سے آسمان کی کالی چادر پر چمکتے ہوئے سفید تارے مجھے صاف دکھائی دے رہے تھے، جو شاید مجھے یہ کہہ رہے تھے کہ اے مسافر، ملک کوئی سا بھی ہو، ہم دنیا کے آسمان پر رہ کر بھی ہمیشہ تمہارے ساتھ ہیں۔ رات کمرے میں گرمی کی وجہ سے آنکھ بہت جلدی کھل گئی، سو میں نے اسے غنیمت جانا اور اپنا کیمرہ لے کر وینس کی صبح دیکھنے چل پڑا۔ باہر گلی بالکل سنسان پڑی تھی۔ پانی کے کنارے پر پہنچا تو ابھی سورج نکلنے میں کچھ دیر باقی تھی۔ میونسپل کارپوریشن کی کوڑا اٹھانے والی کشتیاں بھی ادھر ادھر جاتی ہوئی دکھائی دے رہی تھیں۔ ایک دو جگہ پر بیکری کا سامان ڈھونے والی کشتیاں بھی نظر آئیں، جو ڈبل روٹیاں اور دیگر بیکری مصنوعات کا سامان لادے گزر رہی تھیں۔ میں کنارے کے ساتھ ساتھ دور تک چلا آیا۔ یہاں کنارے کے دوسری طرف وینس کا مرکزی حصہ پھیلا ہوا دکھائی دے رہا تھا، اور درمیان میں موجود سمندر سے چھوٹی اور بڑی کشتیوں کی آمد و رفت بھی جاری تھی۔ ایک دو بڑے سائز کے سفری جہاز بھی دیکھنے کو ملے۔ اسی کنارے پر ایک دو بوڑھے مچھلیاں پکڑنے کی تیاریوں میں بھی مصروف تھے۔ مچھلی پکڑنے والے بوڑھوں کی اتنی صبح اٹھ کر مچھلیاں پکڑنا میری سمجھ میں نہ آیا۔ میں اس کنارے پر اتنی دیر تک چلتا رہا کہ لوگ دکانیں کھولنے لگے۔ سب سے پہلے بیکری کی دکانیں کھلی، اور ایسی ہی ایک دکان پر میں نے بھی
इटालियन पेस्ट्री का नाश्ता किया। कुछ देर बाद एक फ्रूट वाले की दुकान खुली तो मैंने कुछ फल खरीदे ताकि वापसी के सफर में काम आ सके। वापस जाने से पहले पानियों के शहर में खड़ा मैं ये सोच रहा था कि अभी तो वेनिस से दिल भी नहीं भरा, अभी तो यहाँ देखने के लिए बहुत कुछ है। मैंने इस शहर से रवाना होते हुए आखिरी बार पीछे मुड़कर वेनिस शहर को पानी पर तैरता हुआ देखा, जहाँ रंग बिरंगी कश्तियां पानी को चीरती हुई अपनी मंजिल की जानिब बढ़ रही थी। और मैं भी अपनी मंजिल की जानिब ये सोचते हुए बढ़ गया कि अगर जिंदगी रही तो एक बार फिर से इस तिलिस्मी शहर से मुलाकात होगी। इंसान खो सा जाता है वेनिस के शहर में। बड़ी हसीन लगती है दुनिया इस पानियों के शहर में। सच कहते हैं लोग, वेनिस ख्वाबों का शहर है। आओ के लौट चलें एक दिन फिर से इसी शहर में।